Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Soul Touching, which is specially made for novel lovers. Today is a complete afsana named as Khush Kismat by Sahiba Firdaus. So let's start it. मेरी कहानी जिन किरदारों के गेट परवास करती थी, वो किरदार ही मेरी कहानी से अपनी कहानी कब का ख़त्म कर गए थे। मैं ज़रताशा एक मुकम्मल औरत थी। मुकम्मल औरत कहना मेरे ख़याल से मेरी ज़िंदगी को बिल्कुल ठीक डिफ़ाइन करता था। वो औरत मुकम्मल ही होती है जिसके पास आलीशान घर हो, शौहर की मोहब्बत, औलाद जैसी नेमत और दौलत का अंबार हो। ये सारी चीज़ें मिलकर मुझे मुकम्मल और खुशकिस्मत बनाती थीं। जब मेरे हल्का अहबाब की ख़वातीन मुझे देख मदाह सरा होती तो मेरी गर्दन अकड़ जाती। मेरी खुशकिस्मती मुझे धीरे धीरे मगरूर बना गई थी। मैं अपने से छोटे लोगों की महफिलों में जाने से कतराने लगी थी, या यूं कहें कि उन्हें हकीर जानकर नज़रअंदाज करने लगी थी। मगर जब मैं अपने अजीज़ व अकारीब की छोटी मोटी तकरीबों में शामिल होती तो ख़ुद को औरों में नुमायाँ करने की मेरी भरपूर कोशिश होती। फिर हर तरफ मेरी और मेरी फैमिली के चर्चे हुआ करते थे। मेरा बड़ा बेटा फैसल, जो हमेशा से ज़हीन था, उसने हायर स्टडीज़ के लिए बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश ज़ाहिर की तो मैं खुश हो गई। मेरे शौहर, जो थोड़े नहीं काफ़ी मुत्तकी और परहेज़गार, सौमो सलात के पाबंद थे, उन्हें अपने वतन से काफ़ी लगाव था। वो चाहते थे कि हमारा बेटा यहीं अपने मुल्क में रहकर पढ़ाई करे, मगर मैंने अपने बेटे की ख्वाहिश को अपनी ज़िद बना लिया। फिर क्या था, मेरे शौहर को हथियार डालने ही पड़े। अपने बेटे को रुखसत करते हुए मेरे शौहर की आंखें नम थीं, मगर मैं फ़ख्र से मुस्कुराती हुई उसे अलविदा कर रही थी। अपने बड़े बेटे की तरफ से मुतमईन होकर अब मेरी तवज्जो अपने छोटे बेटे फजल और बेटी अनम पर थी। मैं उन्हें भी बैरून मुल्क भेजने के लिए तैयार कर रही थी। हर वक्त मेरी तवज्जो दोनों की पढ़ाई की तरफ होती। मेरी डांट फटकार उन्हें शरारतें करने से रोकती थी। मैंने अपने दोनों बच्चों को बंद कुएं में कैद कर दिया था, जहां वो अपनी शौखियां शरारतें दफन करके बड़े हो रहे थे। मेरी दीवानगी देख मेरे शौहर मुझे लताड़ते हुए कहते, बस कर दे ज़रताशा बेगम, कहीं ये भी फैसल की तरह हमें भूल ना जाएं। मेरे शौहर को हमेशा अपने बेटे से शिकवा रहता कि वो बाहर जाकर गोरों के रंग में रंग गया है। उसे एक कॉल करने की फुर्सत नहीं होती। माँ बाप याद नहीं रहे। मैं अपने शौहर के हर वक्त के शिकवे पर बेजारी से गोया होती। आप ये क्यों नहीं सोचते शहाब साहब कि हम कितने खुशकिस्मत हैं जिनकी औलाद को यूं बैरून मुल्क पढ़ने का सुनहरा मौका मिला है। लोग हम पर नाजा हैं, और आप हैं कि बिला वजह में छोटी सी बात को दिल पर ले लेते हैं। मुझे इस बात का डर है ज़रताशा बेगम कि हमारे बच्चे हमसे दूर ना हो जाएं। मैं उनके खदशात को झटकते हुए उन्हें दूसरी बातों में लगा देती ताकि उनका ध्यान भटक जाए, मगर उनके अबहाम ने मुझे गलत साबित कर दिया था। वक्त थोड़ा और आगे सिरका था। मेरा बेटा फैसल, जो साल में एक बार हमसे मिलने चला आता था, अब नौकरी लगने की वजह से उसे अपने माँ बाप के पास आने की फुर्सत नहीं रही थी। मेरे शौहर बेटे को काफ़ी याद करते थे, तभी उसे वापस लाने की खातिर मुझसे एक दिन कहा, अब तो फैसल की जॉब भी लग चुकी है, क्यों ना हम ज़रमीना आपा की किसी बेटी के लिए बात करें। मैं अपने शौहर की सोच पर तिल मिला सी गई थी। कहाँ मेरा बेटा डॉलर्स में कमाता था और कहाँ मेरी आपा की बदतमीज़ बदतहजीब बेटियाँ, जिन्हें ना पहनने ओढ़ने का ढंग था, ना ही बात करने का सलीका। मैंने अपने शौहर की बात को वहीं काटते हुए कहा, शहाब साहब, आप किस दौर में जी रहे हैं? जानते हैं ना, हमारा बेटा इतने सालों तक फॉरेन रहा है, उसके तो यहाँ कदम ही नहीं ठहरते कजा कि वो यहाँ की किसी लड़की के लिए हामी भरेगा। जानता हूँ उसे यहाँ रहना पसंद नहीं है, मगर जब आप उससे बात करेंगी तो यकीनन वो इनकार नहीं करेगा। फिर मैंने फैसल से बात करने का कहकर उन्हें तसल्ली दी। मैं तजब्जुब का शिकार थी कि किस तरह शौहर को जवाब देकर मुतमईन करूँ। उन्हीं दिनों मुझे अपने बेटे की कॉल आई। उसने मुझसे कहा कि वो अपनी कुलीग को पसंद करता है और उससे शादी करना चाहता है। मैंने ये बात अपने शौहर को गोश गुजार कर दी, जिस पर उन्होंने फ़ौरन अपने बेटे को कॉल की और एतराज़ का पहलू उठाते हुए कहा, क्या लड़की फरंगी है? दूसरी तरफ से सहमी हुई आवाज़ उभरी, नहीं डैडी, वो पाकिस्तानी है। ये सुनकर मेरे शौहर ने कुछ नहीं कहा और मैं तो हवाओं में उड़ रही थी। खुशी इस बात की थी कि मुझे कमाऊ पूत बेटे के साथ डॉलर्स कमाने वाली बहू भी मिल गई थी, मगर मेरे शौहर थोड़े से नाराज़ रहा करते थे, जैसे वो मेरे और फैसल के इस फैसले से खुश नहीं थे। शादी लंदन में ही हुई थी।
ماڈرن دور میں جہاں ہر جگہ انسان کی پہنچ موبائل کے ذریعے ممکن ہو چکی ہے، ویسے ہی میری فیملی نے شادی آن لائن اٹینڈ کی تھی۔ میرا خوبرو بیٹا اور بہو کو چاند سورج سے تشبیہ دینا غلط نہیں تھا۔ ابھی میرے بیٹے کی شادی کو 3 ماہ ہی گزرے تھے کہ اچانک ایک دل دہلانے والی خبر آئی تھی۔ میری بہو سمون کا ایکسیڈنٹ ہو چکا تھا اور وہ وہیں جاں بحق ہو چکی تھی۔ یہ سب کچھ کافی صدماتی تھا۔ ابھی اس حادثے کو 2 مہینے گزرے تھے کہ پھر میرے بیٹے کی کال آئی۔ وہ مجھ سے کہہ رہا تھا، مما میں بہت پریشان ہوں۔ سمون کے پیرنٹس ہر روز کسی نہ کسی آفیسر کو تشویش کے لیے گھر بھیج دیتے ہیں۔ وہ مجھے اپنی بیوی کا قاتل سمجھ رہے ہیں۔ میں اپنے بیٹے کی بات سن کر پریشان ہو چکی تھی۔ تب میں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، فیصل پریشان نہ ہو، میں اور ڈیڈی جلدی آپ کے پاس آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں نے اپنے شوہر کو بیٹے کی حالت کے بارے میں بتایا، پھر جلدی انہوں نے لندن جانے کے لیے سیٹ بک کروائی۔ پرسوں صبح ہماری فلائٹ تھی۔ میں لان میں موجود بینچ پر بیٹھی تھی، میری نگاہیں زمین پر تھیں۔ لان کیچڑ سے اٹا پڑا تھا، مینڈک کے ٹرانے کی آوازیں جاری تھیں، وہ بھیانک سی آوازیں نکال کر پھدک رہے تھے۔ میں نے بیزار کن نگاہیں ان پر سے ہٹا کر آسمان کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ مسلسل بارش کے بعد آسمان پر سورج بڑے دنوں بعد چمک رہا تھا، جس کے باعث ہر شے اجلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ پیڑ کیا، پودے کیا، ہر چیز پلاہٹ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اچانک دور سے پرندوں کی ٹولی شور مچاتی ہوئی چلی آئی۔ ان کا اچانک شور مچانا طوفان کا پیش خیمہ تھا۔ باہر کے شور سے گھبرا کر میں اندر چلی آئی۔ میرے گھر میں اکثر خاموشی رہا کرتی تھی، مگر آج یہ خاموشی معمول سے زیادہ محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے خود کو بہلانے کی کوشش کی، مگر سب کچھ بے معنی تھا۔ میں بری طرح ناکام ہوئی تھی۔ اچانک میرا موبائل بجا اور سناٹے کو چیر گیا۔ کال میرے بیٹے کی تھی۔ ابھی میں اسے ہی یاد کر کے اداس ہو رہی تھی۔ اس کی کال دیکھ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ میں نے موبائل کان سے لگایا، تبھی دوسری طرف سے جو خبر مجھے ملی وہ میرا دل بند کرنے کے لیے کافی تھی۔ موبائل میرے ہاتھ سے چھوٹا اور میں شہاب صاحب کے نام کی چیخو پکار کرتے روم کی طرف دوڑی۔ میرا فخر، میرا غرور، میرا تنتنا خاک میں مل گیا تھا۔ میں لٹ گئی تھی۔ ذہنی دباؤ کے باعث میرے بیٹے نے خودکشی کر لی تھی۔ میرا بیٹا جو ہنسی خوشی گیا تھا، وہاں سے سالوں بعد تابوت میں بند لوٹا تھا، اور میں اس بات پر فخر نہیں کر سکی تھی۔ میں جو ہر وقت دلائل دے کر اپنے شوہر کو خاموش کروا لیا کرتی تھی، آج سارے دلائل، ساری تسلیاں مجھے ہی منہ چڑھا رہی تھیں۔ وہ ایک خوبصورت بلا تھی جو میرے بیٹے کو جوانی میں کھا گئی تھی، اور اپنے بیٹے کو میں نے ہی اس بلا کے حوالے کیا تھا۔ یہ کلک مجھے زندگی بھر رہے گا۔ کلک تو ایک اور بات کا تھا۔ میں جو ہمیشہ سے اپنے دونوں بچوں کو مینرز سکھانے کے چکر میں تھی، اب میرے بچے مینرز سیکھ چکے تھے۔ وہ ہر محفل میں خاموش ہوتے اور کونوں خدروں میں دبکے ہوتے۔ ان کی ہنسی، کہکہا اور شرارتوں کا گلا گھونٹنے والی بھی میں ہی تھی۔ زندگی کب رکتی ہے، کہاں ٹھہرتی ہے؟ وقت بھی انسانوں سے ضد باندھے کھڑا رہتا ہے کہ تو وہیں رہ، میں چلتا ہوں، اور وہ گزر جاتا ہے۔ وقت ہوا کے گھوڑوں پر سوار ہو گیا تھا، اور ہم وہیں برف کا مجسمہ بنے رہے۔ اپنے بیٹے کی جواں مرگ کا چبھتا ہوا احساس آج تک ہمارے سینوں پر رینگتا تھا، اور وہ صدمہ تا حیات ہمارے اندر دفن رہنے والا تھا۔ 1 سال گزر گیا تھا۔ ایک دن بڑی آپا کی کال آئی۔ وہ مجھے اپنی بیٹی کی نسبت طے ہونے کا سنا رہی تھیں، اور میں سن ہوتے دماغ کے ساتھ وہ خبر سن رہی تھی۔ پھر جلدی شادی کا کارڈ ملا۔ ہماری زندگی میں جو جمود طاری ہوا تھا، اسے ہلکی سی ہوا چھو گئی۔ آج میں اپنی آپا کی بڑی بیٹی کی شادی میں آئی تھی۔ میری آپا نے اپنی بیٹیوں کی پرورش بہت اچھے سے کی تھی۔ وہ خوبصورت، با اعتماد اور مکمل لڑکیاں تھیں۔ انہیں دیکھ میرے اندر ایک حسرت رہ گئی تھی، کاش میں اپنے شوہر کی بات مان لیتی۔ میرے شوہر نے نم، شکوہ کناں آنکھوں سے مجھے دیکھا، اور میں نظریں چرا گئی۔ میرے اوپر جو خوش قسمت ہونے کا ٹیگ لگا ہوا تھا، وہ بڑی خوبصورتی سے میری بدنصیبی میں بدل گیا تھا۔ بدنصیبی میرے گھر کی باندی بن چکی تھی۔ اب میرا گھر زندہ انسانوں سے بھرا قبرستان تھا، اور اس کی ذمہ دار کہیں نہ کہیں میں اور میری میں ہی تھی۔ ختم شد۔ So میرے عزیز listeners, this was the end of this افسانہ named as خوش قسمت. Hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ. And don't forget to subscribe to my channel, because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.